बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में सूरतुल बकरा की आयत नंबर 180 और 181 इन 2 आयत को लफ्ज़ बलफ्ज़ तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। आपने मेरे साथ साथ इन 2 आयत को रिवाइज करना है। पहले हम आयत नंबर 180 की तिलावत कर लेते हैं, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुतिब अलैकुम इज़ा हज़र अहदकुमुल मौतु इन तरक खैरनिल वसिय्यतु लिल वालिदैनि वल अक़रबीन बिल मअरूफ हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन। चलिए अब आयत नंबर 180 को तजवीद के साथ पढ़ना सीखते हैं। कुतिबा अलैकुम, कुतिबा काफ पेशकू, इस काफ को बरीक पढ़ेंगे। कुतिबा, अब बा के ऊपर ज़बर है तो आपने इस बा को लंबा नहीं करना, ठीक है। कुतिबा नहीं पढ़ना, क्योंकि आपने हमेशा याद रखना है कि ज़बर ज़ेर पेश को लंबा नहीं करते, ठीक है। कुतिबा अलैकुम, अलई आइन की आवाज़ बरीक हलक से निकालेंगे। लई या लीन है, लाम को लंबा नहीं करते, ठीक है। अलैकुम, यहाँ पर मीम के ऊपर सुकून है तो यहाँ पर हमने इजहार करना है, क्योंकि आगे हमज़ा आ रहा है। अगर आगे हमज़ा ना भी होता फिर भी मीम साकिन के ऊपर इख्फा गुन्ना नहीं होता, ठीक है। अलैकुम इज़ा हज़र, इज़ा अलिफ मद्दा है, ज़ाल को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ेंगे और ज़ाल को नरमी के साथ पढ़ेंगे। इज़ा हज़र, ज़ाद मुस्तअला में से है, ज़ाद को मोटा पढ़ेंगे, रा को पुर पढ़ेंगे। हज़र अहदकुमुल मौत, अहदा, अब यहाँ पर आप देखें तीनों के ऊपर ज़बरें हैं, ठीक है, तो इन तीनों को हमने लंबा नहीं करना। अहदकुमुल मौतु, वाव लीन है, मीम को लंबा नहीं करेंगे, लीन को लंबा नहीं करते। मौतु इन तरका, नून के ऊपर सुकून है, यहाँ पर इख्फा होगा क्योंकि आगे ता है। ता जो है वो हरूफ इख्फा में से है, जो 15 हरूफ हैं उनमें ता है, तो यहाँ पर इख्फा होगा। इन तरका, रा को पुर पढ़ेंगे। खैरनिल वसिय्यतु, खैर या लीन है, खा को लंबा नहीं करेंगे, खा मुस्तअला में से, खा को मोटा पढ़ेंगे। खैरनिल, ये छोटा नून है, इस नून को कहेंगे नून कुतनी, ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, खैरनिल, नून को लाम के साथ मिलाएंगे। अगर यहाँ पर वक्फ करना है तो फिर कैसे पढ़ना है, खैरा, फिर यहाँ पर हमने हमज़ा के ऊपर ज़बर लगानी है, ठीक है। वाव के ऊपर ज़बर है तो हमज़ा के ऊपर भी ज़बर लगाएंगे। कैसे पढ़ेंगे, अल वसिय्यतु, ठीक है। दोनों तरीकों से पढ़ सकते हैं। खैरनिल वसिय्यतु लिल वालिदैनि, लिल वा अलिफ मद्दा है, वाव को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ेंगे। वालिदै या लीन है, दाल को लंबा नहीं करेंगे। या लीन कैसे बनेगा, या से पहले दाल के ऊपर ज़बर है, ठीक है। दैनी वल अक़रबीन, वल अक़, क़ाफ मुस्तअला में से है, क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे और क़ाफ के ऊपर क़लक़ला भी होगा क्योंकि क़ाफ हरूफ़ क़लक़ला में से भी है। क़ुतुबुज्जद्दीन उसके अंदर क़ाफ भी आता है, ठीक है। वल अक़रबी, या मद्दा है, बा को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ेंगे। बी न, बिल मारूफ, बिल मा, आइन की आवाज़ हलक से बरीक आवाज़ निकालेंगे। रू वाव मद्दा है,
را کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے اور فا کے اوپر وقف کریں گے اور را کو موٹا بھی پڑھیں گے. ٹھیک ہے. بالمعروف حقا علی المتقین. حقا تنوین ہے لیکن یہاں پر اخفا نہیں ہوگا کیونکہ آگے عین حرف حلقی ہے تو یہاں پر اظہار حلقی ہوگا. ٹھیک ہے. حقا علی حقا علی المتقین. تا کے اوپر تشدید ہے مضبوطی کے ساتھ پڑھیں گے. متقی یا مدہ ہے. قاف کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے اور قاف مستعلیٰ میں سے اس قاف کو موٹا پڑھیں گے. متقین وقف کریں گے. متقین. آیت نمبر 180 کو دوبارہ پڑھتے ہیں. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. اگلی آیت پڑھتے ہیں. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن بدله فمن میم کو اس چھوٹی سے میم کے ساتھ ملائیں گے. میم زبر مم. ٹھیک ہے. آگے بار ہے تو یہاں پر اقلاب ہوگا اور غنہ بھی ہوگا. فمن بدلہ ہاں کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. فمن بدلہ بعد ما سمعه بعد عین کی آواز باریک حلق سے نکالیں گے. بعد ما الف مدہ ہے. میم کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. سمعہ سمیع اس میم کو لمبا نہیں کرنا. ٹھیک ہے. سمیع نہیں پڑھنا. کیسے پڑھنا ہے؟ سمعہ ہاں کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. فإنما اسمه فإن نون کے اوپر تشدید ہے غنہ کریں گے. ما میم الف مد زبر ما میم کے اوپر چھوٹی مد ہے. اس مد کو کہیں گے مد مفصل. کیوں کہیں گے؟ کیونکہ آگے یا حمزہ ہے اور یہ حمزہ دوسرے قاعدے کے اندر ہے اور فإنما دوسرے قاعدے کے اندر ہے تو یہاں پر یہ چھوٹی مد ہوگی اور اس مد کو 3 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. اسمہ ہاں کے اوپر الٹا پیش ہے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. علی الذین یبدلونہ علی لام کے اوپر تشدید ہے مضبوطی کے ساتھ پڑھیں گے اور اس یا کو اور الف کو نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. لام کو لام کے ساتھ ملائیں گے. علی الذی یا مدہ ہے. ذال کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. علی الذین یبدلونہ یبد دال کے اوپر تشدید ہے. بدلو واو مدہ ہے. لام کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. وقف کی صورت میں کیسے پڑھیں گے؟ یبدلونہ ان اللہ سمیع علیم. ان نون کے اوپر تشدید ہے غنہ کریں گے. ان اللہ لفظ اللہ کا نام موٹا ہوگا کیونکہ اس سے پہلے نون کے اوپر زبر ہے. ٹھیک ہے. ان اللہ سمیع یا مدہ ہے. میم کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. عن تنوین ہے لیکن یہاں پر اظہار ہوگا کیونکہ آگے عین حرف حلقی ہے تو اسے ہم کہیں گے اظہار حلقی. ٹھیک ہے.
سمیع علیم. آیت نمبر 181 کو دوبارہ پڑھتے ہیں. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه ان اللہ سمیع علیم. آج کا لیسن یہیں تک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.